तेरा कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। तेरी मान दिए है जिंदा सोने से भी कीमती, मेरा दिल ये दे गवाही है ये किताब अजीम। नाज़िल करे अपना कलाम, शिकस्ता दिलों को सुकून मिले, तारीखी दूर हो मेरी राहें रोशन कर। दे अपना कलाम कसरत से ए खुदा, बदल दे रिहाई दे कसरत से फल मिलाओ। कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। अजीज नाजरीन, मैं अयाज ज़रीफ आप सब देखने वालों को हमारे रोज़ के बाइबली मुतालिया प्रोग्राम की इस नई किस्त में खुशामदीद कहता हूँ। अपने मुताले में हम बाइबल मुकद्दस की तमाम किताबों यानी पैदाइश से मुकाशफा तक हर सोमवार से जुमा आपके लिए तफसीली मुतालिया पेश करते हैं, और हम गिनती की किताब का मुतालिया कर रहे हैं जो तौरात और पुराने अहदनामे की चौथी किताब है। हम इसके 5वें और 6ठे बाब तक पहुंच चुके हैं। मैं चाहूंगा कि मुताले के दौरान आप बाइबल मुकद्दस को साथ रखिए। आज की किस्त में हम खुदावंद की तरतीब के ताल्लुक से बात करेंगे कि नापाक चीज़ को लश्करगाह से बाहर रखा जाए, और फिर बहाली के ताल्लुक से, और फिर गैरत की नज़र के ताल्लुक से बात करेंगे, और फिर हम 6ठे बाब में नज़ीरों की शरह के ताल्लुक से भी बात करेंगे। फिर हम लोगों के लिए कहानती बरकत के ताल्लुक से भी बात करेंगे, और यही 5वें और 6ठे बाब के बुनियादी मज़ामीन हैं। और अगर मुताले के दौरान आपका कोई भी सवाल हो तो हमें लिख भेजिए हमारे ईमेल एड्रेस info@biblemutalaya.com पर। लेकिन प्रोग्राम के बाकायदा आगाज से पहले मैं खुदा के खादिम डॉक्टर एसाम को स्टूडियोज में खुशामदीद कहूँगा। भाई बहुत शुक्रिया। आप कैसे मैं हैं? बिल्कुल ठीक हूँ। साथ ही हमारे दीगर मेहमानों को भी खुशामदीद। डॉक्टर एसाम, सबसे पहले मैं 5वें बाब की चंद आयात पढ़ना चाहूँगा, उसके बाद आपसे सवाल पूछूंगा। फिर खुदावंद ने मूसा से कहा कि बनी इसराइल को हुक्म दे कि वो हर कोढ़ी को और जरियान के मरीज को और जो मुर्दा के सबब से नापाक हो उसको लश्करगाह से बाहर कर दें। ऐसों को खा वो मर्द हो या औरत, तुम निकाल कर उनको लश्करगाह के बाहर रखो, ताकि वो उनकी लश्करगाह को जिसके दरमियान में रहता हूँ नापाक ना करें। चुनाचा बनी इसराइल ने ऐसा ही किया और उनको निकालकर लश्करगाह के बाहर रखा। जैसा खुदावंद ने मूसा को हुक्म दिया था वैसा ही बनी इसराइल ने किया। इन आयात का सतही मुतालिया ये तासुर देता है कि खुदा बे इंसाफ है और उन लोगों पर जुल्म करता है जिन लोगों को कोई ख़ास बीमारी है। वो उनको किस तरह बाहर निकाल सकते हैं? क्या नापाक अशखास को लश्करगाह से बाहर निकालने के ताल्लुक से खुदा के जहन में कोई रूहानी अहमियत है? यकीनन इसका मतलब लफ्जी नहीं है, बल्कि ये किसी और चीज़ की तरफ इशारा कर रहा है। हमने पिछले अबवाब में देखा कि किस तरह लश्करगाह की तरतीब, खिदमतों के इंतजामात और लावियों की तरबियत की गई और मर्दमशुमारी की गई, यूं वो आगे बढ़ने के लिए तैयार हुए। खुदा का अपने लोगों में काम करने का तरीका ये है कि बगैर पाकीज़गी के वो कोई भी काम नहीं करता। इसलिए खैमे की तरतीब के बाद लश्करगाह था, और ये कि कोई किस तरह पाक रखा जाए। और इसीलिए इस बाब में वो चंद चीज़ों की फहरिस्त देता है जिन्हें नहीं होना चाहिए, वो चीज़ें जिनको खुदा के लोगों के दरमियान मौजूद नहीं होना चाहिए। और देखें कि ये खुदा का हमेशा असूल रहा है। मसलन जब वो अहबार की किताब में इलाही हजूरी की बात करता है कि किस तरह कुर्बानी के साथ खुदावंद के पास आना है और काहिनों को मखसूस करना है, और इसके फौरन बाद कहता है पाक हो जैसे मैं पाक हूँ। मगर कैसे? वो उन्हें बताता है क्या खाना है और क्या पीना है। क्या वाकई ही उसकी मुराद खाने पीने की चीज़ों से थी? बिल्कुल नहीं, बल्कि उसकी मुराद पाकीज़गी थी जो वो चाहता है। और यहाँ पर वो 3 कवानीन की बड़ी वाज़ेह तौर पर बात करता है, और ये मामला था कि खुदा के लोग खैमागाह में गुनाह से कैसे निपट सकते हैं। आपने इनका जिक्र चौथी आयत में किया, जो कि कोढ़ी और जरियान के मरीज हैं, और जो मुर्दा के सबब से नापाक हो। कोढ़ ऐसा नापाक मर्ज है जो अंदर से लगता है, ये बैरूनी जरासीम से नहीं लगता। जरियान वो है जो इंसान के अंदर से निकलता है। ये हमारे अंदर गुनाह होने का निशान है, गुनाह की फितरत, जिस्मानी रतूबत। बिल्कुल, ये कोई ऐसी चीज नहीं जो किसी से लगे, बल्कि अंदर से निकलता है। क्या हम में गुनाह की फितरत है? जी हाँ, ये हमारे अंदर की फितरत है।
ہم اپنے اندر کی گناہ کی فطرت سے کیسے نپٹیں؟ یہاں وہ گناہ نہیں جو سرزد ہوا۔ لشکرگاہ سے نکال دینا مطلب کہ خدا اس شخص کو دوبارہ دیکھنا نہیں چاہتا، منظر سے بالکل غائب ہو جانا، یہاں اس کا یہی مطلب ہے۔ اور یہاں کلام مقدس ہمیں بتاتا ہے کہ ہم اپنی پرانی گناہ آلودہ فطرت کے ساتھ کیا کریں جو کہ مصلوب ہو گئی۔ جی بالکل صحیح کہا، اس نے جسم میں گناہ سے مزاحمت کی۔ وہ فطرت جو ہمارے اندر ہے، خون سے نہیں، کیونکہ ہم نے اس کے تعلق سے کچھ نہیں کیا تھا۔ میں مسیح کے ساتھ گناہ میں مر گیا اور اس کی سزا مسیح کی صلیب پر پوری ہوئی، اور اس کا لشکرگاہ سے نکالے جانے کا یہی مطلب ہے۔ جیسا کہ آپ نے کہا، بائبل اس کے بارے میں بات کرتی ہے۔ صحیح، اس کی وجہ لشکرگاہ میں خداوند کی اپنے لوگوں کے درمیان موجودگی ہے، اس لیے لشکرگاہ کو ناپاک نہیں جی، کیا گناہ جا کو سکتا۔ ناپاک سمجھا جاتا ہے اور اس کا صحیح، حل لشکرگاہ سے باہر نکالا جانا ہے۔ اس لیے ان آیات کے ذریعے پہلا خیال یہ ہے کہ خدا پاک ہے اور جو اس کے پاس آتے ہیں ان کو بھی پاک ہونا چاہیے۔ یہ اس قوم کے لیے ایک عام شرط ہے۔ بالکل، وہ ناپاکی کو وہ ناپاکی مسترد کو کرتا ہے۔ مسترد کرتا ہے۔ جی، ناپاکی کو۔ اب میں دوسرے خیال کی طرف آؤں گا جو کہ 5ویں آیت سے 10ویں آیت تک ہے۔ لکھا ہے، اور خداوند نے موسیٰ سے کہا کہ بنی اسرائیل سے کہہ کہ اگر کوئی مرد یا عورت خداوند کی حکم عدولی کر کے کوئی ایسا گناہ کرے جو آدمی کرتے ہیں اور قصوروار ہو جائے، تو جو گناہ اس نے کیا ہے وہ اس کا اقرار کرے اور اپنی تقصیر کے معاوضہ میں پورا دام اور اس میں اس کا 5واں حصہ اور ملا کر اس شخص کو دے جس کا اس نے قصور کیا ہے۔ لیکن اگر اس شخص کا کوئی رشتہ دار نہ ہو جسے اس تقصیر کا معاوضہ دیا جائے، تو تقصیر کا جو معاوضہ خداوند کو دیا جائے وہ کاہن کا ہو، علاوہ کفارے کے اس مینڈھے کے جس سے اس کا کفارہ دیا جائے۔ اور جتنی مقدس چیزیں بنی اسرائیل اٹھانے کی قربانی کے طور پر کاہن کے پاس لائیں وہ اسی کی ہوں، اور ہر شخص کی مقدس کی ہوئی چیزیں اس کی ہوں، اور جو چیز کوئی شخص کاہن کو دے وہ بھی اسی کی ہو۔ میں اس حصے کو ایک عنوان دینا چاہوں گا، بحالی اور معاوضہ۔ لہٰذا اس حصے میں ہم کیا سیکھتے ہیں؟ یہ خیال گناہ سرزد ہونے کے تعلق سے ہے۔ کسی نے کچھ کیا، نہ کہ کسی کے جسم سے کچھ نکلا، لیکن کسی نے گناہ کیا۔ لیکن کسی کے خلاف تو پھر کیا ہونا چاہیے؟ آپ نے ابھی آیات میں پڑھا ہے، وہ شخص خداوند سے وفادار نہ رہا اور اس نے کسی کے خلاف گناہ کیا، لیکن ہمیں یہ جاننا ہے کہ پہلے یہی گناہ خداوند کے خلاف کیا گیا تھا۔ میں نے آسمان کا اور تیرا گناہ کیا ہے۔ بالکل صحیح، پہلے اسے خدا کے خلاف کیا گیا، اور یہ شخص خدا کا قصوروار ہے، اور اس شخص کو پہلے اپنے گناہ کا اقرار کرنا ہے۔ پچھلی شرح میں ہم نے ایک شخص کے تعلق سے پڑھا جس کے اندر کچھ ہے، لیکن یہاں ایک گناہ کیا گیا ہے، اس لیے پہلے یہ ہے کہ وہ اپنے گناہ کا اقرار کرے، اور اس کے بعد وہ خطا کا معاوضہ ادا کرے، یعنی کہ 5واں حصہ۔ اور اگر جس کے خلاف کیا گیا ہے اور اگر وہ موجود نہ ہو تو یہ پرانا مسئلہ نہیں، وہ اسے جانتا نہ ہو تو پھر کیا کرے؟ اس خطا کا معاوضہ خدا کا ہے اور کاہن کو دیا جائے، کیونکہ اس کا معاوضہ اسے لازمی ادا کرنا ہے، اور سرزد گناہ سے نپٹنا بہت ہی زیادہ ضروری ہے۔ لیکن اس کے بعد وہ صحیح۔ یہاں کچھ اور کہتا ہے، کیونکہ اس کا ذکر پچھلی شرح میں نہیں کیا گیا، اس لیے جو گناہ سرزد ہو جائے اسے لشکرگاہ سے باہر نہیں نکالا جائے گا، لیکن اسے ڈھانپنے اور کفارے کی ضرورت ہے۔ یہ گناہ ناپاک تصور نہیں کیا جائے گا جیسا کہ پہلے والا تھا، لیکن اس کے لیے کفارے کی ضرورت ہے۔ صحیح۔ ناپاکی کے لیے باہر نکالے جانے کی ضرورت ہے، جیسا کہ پہلے بتایا ہم نے گیا احبار تھا۔ کی کتاب کے مطالعے میں دیکھا کہ مسیح کے تعلق سے 3 پہلو ہیں جو کہ خطا کی قربانی میں کام کرتے نظر آتے ہیں، اور میرا خیال ہے کہ یہاں خطا کی قربانی اور معاوضے جی کے درمیان تعلق ہے، یعنی 5ویں حصے کا اضافہ۔ جی، ٹھیک ہے، یہاں پر ہم ایک وقفہ لیں گے اور پھر دوبارہ حاضر ہوں گے۔ آیت 11 میں وہ غیرت کی شرح سے بات کرتا ہے۔ ہم اس کے معنی اور تفصیل جاننا چاہتے ہیں۔ جی بھائی، میں یہ کہوں گا کہ یہ ایک اور طرح کا گناہ ہے، کیونکہ لشکرگاہ کو مکمل طور پر پاک ہونا چاہیے۔ یہ خدا کی پاکیزگی کے متعلق ہے، اور لکھا ہے اگر کسی شخص کو غیرت آ جائے اور وہ اپنی بیوی کے لیے غیرت رکھے جس نے خود کو ناپاک کیا یا خود کو ناپاک نہیں بھی کیا، تو کون اس کا انصاف کرے گا؟ کیا اس کے لیے انصاف کی ضرورت ہے؟ جی ہاں، لیکن کون کرے گا؟ کاہن جو کہ خدا کا نمائندہ ہے، کیا وہ کرے گا؟ ایک قانون تھا جسے غیرت کی شرح کہا جاتا تھا۔ اگر معاوضے کی شرح ہم پر خداوند کی راست بازی کو ظاہر کرتی ہے تو یہاں
ہم خداوند کی محبت کو دیکھتے ہیں. خدا صحیح. پیار کرتا ہے اور غیرت رکھتا ہے، اور وہ قبول نہیں کرتا کہ اس کے لوگ کسی اور کے لیے جذبات رکھیں. لکھا ہے ایک مرد کی عورت کے ساتھ شادی ہوئی، اس لیے وہ غیرت رکھتا ہے. وہ غلط ہے یا صحیح، لیکن اس نے کسی کے ساتھ تعلق رکھا ہے اور اسے شک ہے، اسے لیکن شک اس کا ہے. ثبوت نہیں ہے. جن چیزوں کا ثبوت نہیں ہے تو کیا اس کا حل ہونا ضروری ہے؟ جی ہاں، کیونکہ خداوند کی حضوری کی جگہ روشنی کی جگہ ہونی چاہیے جو سب ظاہر کر دے. اس سے کیسے نپٹا جائے؟ کلام نے ہمیں اس تعلق سے شرح بتائی کہ یہ کام کاہنوں کا کام ہے. شرح ثابت کرے گی یہ مجرم ہے یا نہیں. اگر وہ مجرم ثابت ہوتی ہے تو اس سے سنسار کیا جائے گا، اور اگر وہ مجرم نہیں ہے تو اسے اس جرم سے بری کیا جائے گا جس کا الزام اس کے شوہر نے دوسروں کے سامنے اس پر لگایا. اس صحیح. شرح میں کیا چیزیں ہیں؟ اس میں کچھ رسومات ہیں جن کا ادا کرنا بہت ضروری ہے، اور اس کا نتیجہ یہ ہے کہ اگر عورت واقعی بے وفا ہے تو اس کا پیٹ پھول جائے گا اور اس کی ران بالکل سڑ جائے گی، جو کہ فرضی حمل اور شرمناک رویہ ہے. اور پھر وہ غیرت کے لیے نظر کی قربانی گزرانے، اور یہ کوئی عام نظر نہیں ہے جو کہ آٹے پر ہی مشتمل ہے، ہم نہ تیل ہے نہ لبان ہے، کیونکہ نظر کی یہ صحیح. قربانی غیرت کی ہے میدے کے آٹے کی نظر سے جو فرق میدے ہے. کے آٹے کی نظر سے فرق ہے. پھر وہ اسے خداوند کے سامنے لائے اور وہ مٹی کے برتن میں پاک پانی ڈالے اور زمین کی کچھ مٹی اس میں لے کر ڈالے. اور ہم جانتے ہیں کہ زمینی برتن ہمیشہ خدا کی ظہور کی طرف اشارہ ہے. مٹی مسیح کی موت کی طرف اشارہ ہے. تو نے مجھے خاک میں ملا دیا، کیونکہ مسیح ہر چیز کی طرف اشارہ دیتا ہے. خاک میں. اور کاہن مٹی کے ایک بیسن میں مقدس پانی لے اور مسکن کے فرش کی گرد لے کر اس پانی میں ڈالے. پھر کاہن اس عورت کو شرمندگی کی حالت میں خداوند کے سامنے کھڑا کرے اور اس کے سر کے بال کھول دے. یہ ایک عورت کے لیے عام صورتحال نہیں ہے، کیونکہ عورت کا سر ڈھنکا رہنا چاہیے، خاص طور پر خداوند کی حضوری میں. اس لیے یہاں عام حالت نہیں، کیونکہ ہم دیکھتے ہیں یہ شرمندگی کا مقام ہے. اور یادگاری کی نظر کی قربانی جو کہ عزت کی نظر کی قربانی ہے اس کے ہاتھ پر دھرے، اور کاہن اپنے ہاتھ میں اس پانی کو لے جو لعنت لاتا ہے، اور کاہن کاغذ پر لعنت کو لکھ کر اسے پانی میں گھول دے. اس لیے اسے لعنت لانے والا کڑوا پانی کہا جاتا ہے. پھر کاہن کے سامنے وہ عورت پانی پیتی تو وہ پانی جو لعنت کو لاتا ہے اس کے پیٹ میں جا کر کڑوا ہو جائے گا اور اس کا پیٹ پھول جائے گا اور اس کی ران سڑ جائے گی. لیکن اگر وہ بے گناہ ہو تو اس سے کچھ بھی نہیں ہوگا اور وہ بے قصور ٹھہرائی جائے گی. صحیح. یعنی یہ شرح اس مرحلے کے لیے ضروری تھی، گویا کہ لوگ ابھی بچپنے کی حالت میں تھے اور خداوند ان کو شرح اور رسومات کے ذریعے سکھا رہا تھا جو کہ ایک نئی قوم کے مطابق تھے، جب تک کہ ہم نئے بالکل. عہد نامے تک نہیں پہنچ جاتے. یہاں وہ شخص کے بارے میں بتاتا ہے جس میں تمام باتیں پوری ہوئی تھیں. صحیح. ہم اس تعلق سے مزید بعد میں بات کریں گے، لیکن ابھی میں ازدواجی تعلق پر آپ سے بات کرنا چاہتا ہوں. اگر کسی شخص کو اپنی بیوی کے لیے شک ہو بالکل. تو اسے پھر اس کے صحیح. لیے کیا کرنا چاہیے؟ وہ ازدواجی تعلقات جو مسیحی بنیاد پر ہیں، اس تعلق سے مرد اور عورت کے درمیان کس طرح کا برتاؤ ہونا چاہیے؟ آپس میں بھروسے کے تعلق سے کیا خیال ہے؟ وہ کون سے ضابطے ہیں جو ایک بیوی کے لیے مددگار ہیں کہ وہ اپنے شوہر کے ساتھ تعلق کو محفوظ رکھے اور اس کی بے وفائی سے بچی رہے؟ اور شوہر بھی کلام بیوی کے تعلق سے کیا کہتا ہے؟ میں ایک عام اصول بیان کروں گا جو ازدواجی زندگی کے لیے بہت ضروری ہے، جو کہ نور میں چلنے کے تعلق سے ہے. ایک شخص کیسے مکمل طور پر نور میں چل سکتا ہے؟ اسے خدا کی حضوری میں اور اپنی بیوی کے ساتھ نور میں چلنے کی ضرورت ہے، اور اس کی بیوی کو بھی مکمل نور میں چلنا ہے، اور کوئی بھی چیز ان دونوں کے درمیان پوشیدہ نہ رہے، کیونکہ وہ دونوں ہی ایک تن ہیں، اور ان دونوں کے خیال بھی بالکل ایک جیسے ہونے چاہیے، کیونکہ یہ چیزیں بھروسے کو پروان دیتی ہیں جو کہ ازدواجی زندگی میں بہت ہی شاندار بات ہے. اور وہ گھر جو کہ نور اور بھروسے پر تعمیر نہیں کیا گیا گر جائے گا، پھر چاہے اس میں بہت زیادہ محبت ہو، کیونکہ نیکوکار بیوی کی پہلی صفت یہ ہے کہ اس کے شوہر کو اس پر بھروسہ ہے اور اسے کسی چیز کی کمی نہ ہوگی، کیونکہ وہ اس کے لیے سب سے اہم ہے، کیونکہ اس کا شوہر اس پر بھروسہ کرتا ہے. بھروسہ وفاداری کے لیے ہی نہیں بلکہ یہ ملکیت اور یہ تعریف کے بھی تعلق سے ہے. مثال کے طور پر اگر وہ سخت الفاظ کہتا ہے تو اسے یہ نہیں کہنا چاہیے کہ وہ ظلم اور حقارت کرنے والا ہے، نہیں، وہ ایسا نہ سمجھے کہ وہ اسے تکلیف دینا چاہتا ہے. بھروسہ ہمیں درست تناظر میں چیزوں کو سمجھنے میں مدد دیتا ہے. میرے خیال میں یہ دو ستون ہیں، نور اور بھروسہ، اور اس کے علاوہ کچھ اور چیزیں ہیں
जैसा कि जोड़ों के दरमियान आपस का समझौता, दोस्ती और बाहमी ताल्लुकात, ये तमाम चीजें घर की बुनियाद को मजबूत करती हैं। इसलिए हम गैरत की शरह से ये समझ हासिल करते हैं कि ये बात तारीखी तौर पर मियाँ बीवी के मामलात के ताल्लुक से है, शरीयत के ज़माने में, और हमने इस घरेलू मसले से कुछ तालीम हासिल खानदानों की से। है। लेकिन मैं पूछना चाहूँगा, क्या ये औरत हमें किसी तकसीम के ताल्लुक से बताती है जिसका ताल्लुक उस कौम से है जिसने खुदावंद से बेवफाई की? लिहाजा मुझे उस कौम की बेवफाई के ताल्लुक से बताइए। मेरा ख्याल है कि होसिया की किताब से हम इस कौम की बेवफाई को समझ पाएंगे। क्या इस कौम ने खुदा से बेवफाई की? जी हाँ। बेवफाई का मतलब गैर माबूद को अपना लिया। क्या इस कौम ने अपनी तारीख में गैर माबूदों की परस्तिश की थी? जी हाँ। वो जैसे ही मुल्क मिस्र से निकले तो उन्होंने अपने लिए एक बछड़ा बना लिया था। अगरचे कि ये बुत ना था, लेकिन जैसा कि उन्होंने कहा कि यह हमारे लिए खुदावंद है और ये ईद है, लेकिन इसके बाद उनकी सारी तारीख बुत परस्ती से भरी हुई है। जी हाँ, बादशाहों की तारीख, खास तौर पर इसराइली बादशाहों की तारीख बुत परस्ती से सही। भरी है। क्या ये बेवफाई है? तो जवाब है जी हाँ, ये बेवफाई है। बेवफाई। जी हाँ, ये उन लोगों की तारीख है जो गिनती की किताब में वाज़े तौर पर लिखी गई, और उनकी आम तारीख जो कि सलातीन की किताब में है। इसके बाद तवारीख की किताबों में बताया गया कि किस तरह उस कौम ने खुदावंद से बेवफाई की। ना सिर्फ ये बल्कि इंसानी तारीख ने भी बेवफाई की, और ये वाज़े तौर पर लिखा है। यकीनन। तो क्या नामी मसीहत का ताल्लुक मसीह से है? मसीही मुल्कों में ज्यादातर नामी मसीहत मसीह को जी, रद्द करती है, सही। और वो जो उससे बराए नाम ताल्लुक रखते हैं बेवफाई की जिंदगी बसर करते हैं, और उनके पास कुछ खुदा हैं। इसलिए यहाँ शरा औरत के लिए नहीं है जिसने शौहर पर शक किया, नहीं, क्योंकि मसीह पर शक नहीं होता। लेकिन अगर इस शरा का इतलाक उस नामी मसीहत पर किया जाए तो उसका पेट फूल जाएगा। तो मैं यहाँ पर कहूंगा कि इसका क्या मतलब झूठा है? हमल। ऐसा जाहिर होना गोया झूठा कि ये हमल। हमला है, ये झूठा ज़हूर है। आजकल की मसीहत इस झूठे ज़हूर के, और ये मसीही ज़हूर ये है। खमीर है। बिल्कुल खमीर जो कि फल देता सही। है। मसीही ज़हूर आजकल बहुत ज्यादा हो गया है, और फनून लतीफ़ा मसीहत में शामिल हो गया है, और इसमें इंसानों के लिए एक मुख्तलिफ सी कशिश है, लेकिन उसकी रान सड़ चुकी है। सही। और ये झूठा हामलापन, और हम ऐसे ही दिनों में जिंदगी बसर कर रहे हैं जिसमें लोग खुदावंद से बेवफा हो जाते हैं। जिसने कहा मुझे तुम्हारी बाबत खुदा से की गैरत है क्योंकि मैंने एक ही शौहर के साथ तुम्हारी निस्बत की है। सही। वो खास तरीके इस्तेमाल करके मसले को हल करते थे। यानी औरत का खुदावंद के सामने खड़ा होना और वो कड़वा पानी पीना जो कि लानत लाता है। मैं इन दो बातों के ताल्लुक से आपसे बात करूंगा। खुदावंद के सामने खड़े होने के मामले में हमारा क्या किरदार है, और पानी इस हालत की वजाहत में और तौबा तक लाने में क्या किरदार है? पानी खुदा का कलाम है, और रूहुल कुद्स उसका इस्तेमाल करके दिल के हाल को क्या जाहिर हम ये करता खुद है। से अक्स तो नहीं कर रहे कि पानी खुदा का कलाम है? क्या कोई बाइबल का हवाला है कि पानी खुदा का कलाम कलाम है? मुकद्दस ऐसी आयात से भरी हुई है ताकि उसको कलाम के साथ पानी से गुस्ल पानी से देकर गुस्ल। और साफ करके सही। मुकद्दस कलाम बनाए। से। कलाम से बहुत से हवाले हैं जिनमें लिखा है कि पानी खुदा का कलाम है जो कि साफ करता है, सही। और ये आईना है जो कि सही। जाहिर करता है जैसा कि हम करना चाहते हैं। अब तुम उसके कलाम के सबब से जो मैंने तुमसे किया पाक हो। ये आईना है जो जाहिर करता है। हम अय्यूब की किताब में ये वाज़े तौर पर पढ़ते हैं कि जो खुदा के कलाम को पढ़ता है लेकिन अमल नहीं करता, वो शख्स की मानद है जो अपनी कुदरती शक्ल आईने में देखता है, इसलिए वो अपने आप को देखकर चला जाता है और भूल जाता है। इसलिए लफ्ज़ साफ करना है और ये जाहिर करना भी है, और मेरा ख्याल है कलाम शानदार है। और मसीह के तख्त के ताल्लुक से जिसका यहाँ जिक्र नहीं सही। किया गया, खिदमत या जिंदगी के ताल्लुक से, लेकिन एक दिन आने वाला और है जब वो नियत, अंधेरे की तमाम चीजों को रोशनी में पोशीदा। लाएगा और दिल के ख्याल का दिल के इजहार ख्याल। करेगा। और फिर क्या होगा? तमाम खिदमतें जल जाएंगी जो घास पर मबनी हैं, और बहुत सी सादा चीजें हैं जो हमें नजर नहीं आती, लेकिन खुदावंद उनकी तारीफ करेगा क्योंकि वही अजर देता है। वो जो रास्ते से इंसाफ करता है, बहुत सी चीजें पोशीदा रहेंगी, और अगर कोई भी वफादार है तो कलाम उस पर जाहिर करेगा और उसे साफ करेगा। लेकिन अगर वफादार नहीं तो उसे हर हालत में खुदा के तख्त के सामने पेश होना पड़ेगा। शुक्रिया डॉक्टर इरसाम। हम एक वक्फे के बाद दोबारा हाजिर होंगे।
छठे बाब की पहली आयत। फिर खुदावंद ने मूसा से कहा कि बनी इसराइल से कह कि जब कोई मर्द या औरत नज़ीर की मन्नत यानी अपने आप को खुदावंद के लिए अलग रखने की ख़ास मन्नत माने। नज़ीर का क्या मतलब है और इसके लिए क्या शराइत हैं? जी डॉक्टर असाम। ये मुस्बत रुख हम लश्करगाह की पाक चीज़ों में देखते हैं, ना सिर्फ गैर मुतहरक चीज़ों में जो कि नहीं होनी चाहिए, बल्कि कुछ शानदार चीज़ों में जो कि होनी चाहिए ताकि ये जाहिर हो कि हम दूसरों से ज़्यादा बेहतर नहीं हैं। लेकिन ये जाहिर करना कि हम फ़र्क हैं, ये गैर मामूली और बहुत शानदार बात है। लफ्ज़ नज़ीर का मतलब है कि मखसूस या अलहदा करना। अक्सर खुद को अलहदा करने का मतलब है कि एक शानदार कानून पर अमल करना, वो चीज़ जो दूसरों में नहीं, ये इस शानदार कानून में है। यहाँ ये बात वाज़ेह है कि ये बात इख्तियारी थी, जिसका मतलब है कि खुदा के फजल से वो सभी खुदा ही के लोग थे। और वो कहता है जब कोई मर्द या औरत नज़र की मन्नत माने, उसने खुद से फैसला किया कि वो खुदा के दूसरे लोगों की तरह जिंदगी बसर नहीं करेगा, बल्कि खुद को मुकम्मल तौर पर खुदावंद के हवाले करेगा। इसलिए नज़ीर का मतलब हवाले यह है किया कि गया है। एक ऐसा शख्स जो चाहता है कि उसे खुदा के हवाले किया जाए। सही। और हमें क्या करना चाहिए? यहाँ कम से कम 3 चीजें हैं। पहली चीज जिससे लोग खुशी हासिल करते हैं, उससे आप खुशी हासिल ना करें। वो अपनी खुशी कहीं और से हासिल करते हैं। लोगों को क्या खुश करता है? पुराने अहदनामे में लिखा है, मैं और उससे मैं की बने तरह का। मशरूब उन्हें खुश करते हैं, यानी वो उसको ना पिएं, बल्कि मैं के माखिस को, जिसका मतलब है उसकी सबसे बुनियादा चीज को। वो राह में नदी का पानी पिएगा, यानी वो दूसरे ज़राओं से पीता है। दूसरी चीज अंगूर का रस। और अंगूर के साथ मसला क्या है? जब वो खुद को खुदाम के लिए पेश करता है तो अच्छी चीजें भी, यानी कि वो चीजें जो दुनिया को राहत देती हैं, आम हालात में उनको खाना गलत नहीं है, और ना ही दुनिया के बाकी लोगों के लिए ये खाना गलत है और ना गुनाह है। लेकिन नजर नहीं खानी, क्योंकि इसका सरचश्मा कोई और है। रूहानी एतबार से। मैं यहाँ रूहानी इतलाक के ताल्लुक से बात कर रहा हूँ, और वो उन चीजों को नहीं खाता जिस बात ने मेरी तवज्जो हासिल की। उनमें से पहली बात यह कि उनकी तफसील क्या खाना या पीना है। तो क्या इस खाने पीने का ताल्लुक रूहानी अजमत से है? जी हाँ। वो शख्स जो सादा चीजों की पड़ताल करता है, और वो जो खुदावंद को खुश करना चाहता है और उसके जलाल के लिए खाता और पीता है। इसलिए जो चीजें लोगों को खुश करती हैं, वो उससे खुश नहीं होता। वो बस खुदा को खुश करता है और हमेशा खुश करना चाहता है। वो मामलात को इस नुक्ता नजर से देखता है। ना सिर्फ ये, बल्कि उसके नजदीक मैं महज तसव्वुराती कुव्वत और बरतरी का एहसास दिलाती है। इसलिए वो दुनिया की लज्जतों के मुताबिक जिंदगी को बसर नहीं करता, क्योंकि दुनिया की कुव्वतें उसके लिए महज तसव्वुराती हैं। कुव्वत का खोखला एहसास, ये पहली चीज थी। और दूसरी चीज ये कि वो अपने बालों को बढ़ने दे। यहाँ जो लफ्ज दोहराया गया है वो है सर, या फिर बाल, या फिर उसका सर, और महज उसका सर। ये अजीब बात है। ये उसकी कुव्वत का मंबा है। ये एहसास क्या है? ये कमजोरी का एहसास है। वो जिसके बाल बढ़ जाते हैं वो औरत होती है। मैं बहुत कमजोर हूं और मैं आपकी सही। बहुत ताबेदार हूं। नजीरों की कुव्वत उनकी ताबेदारी के बराबर है। तीसरे नुक्ते में वो और खुद को तीसरा नापाक ना नुक्ता, करे। वो जो खुद को नापाक या नजस करे, चाहे वो उसके करीब तरीन ही क्यों ना हो। इसका मतलब है कि खुदा हर शख्स से ज्यादा कीमती है। और फिर वो कहता है कि अगर कोई आदमी उसके पास नागाहान ही मर जाए और उसकी नजरात के सर को नापाक कर दे। मैं मुसलसल सोचता रहा कि नागाहान से क्या मुराद है। मेरा ख्याल था कि इसका मतलब होगा अचानक मर जाना, और वो इस बात से हैरान होता है और ये बात उसे धचका देती है। अपने अजीज की मौत की बात नहीं, बल्कि वो अपनी नजरात के सर को नापाक कर लेता है। सही। नजीरों का गुनाह की तरफ बढ़ता रुझान काफी संगीन है, और ये आम लोगों के जी। गुनाह की तरफ बढ़ते रुझान से बिल्कुल फर्क है। इसे अलहदगी कहा जा सकता है। सही। खुदा सब कुछ है। सवाल है कि क्या दुनिया ने किसी सच्चे नज़ीर को देखा है जिसने 3 शराइत पूरी की हैं? कलाम में वो तमाम लोग जिनका जिक्र किया गया, उनकी तारीख ये है कि वो किस चीज में नाकाम हुए। हर एक ने नजर के सर को मुंडाया। तो फिर कौन है? सिर्फ एक शख्स कौन? है, मसीह, ये बातें जिसने मसीह में कहा, कैसे मैं अपने जाहिर हुई? डरने वालों के रूबरू अपनी नजरें अदा करूंगा। नज़ीरों की शराइत मसीह में किस तरह पूरी हुई? कौन पूरी दुनिया में ताबेदार हुआ है जिसने खाने से इनकार किया जब तक उसे आसमान से हुक्म ना मिला? क्या ये मसीह के बारे में है? सही। किसने बात करने से इनकार किया जब तक उसे हुक्म ना मिला? और क्या ये बात मसीह के ताल्लुक से नहीं की गई थी? उसने हुक्म का इंतजार किया। और ना ही उसने खुद को नापाक किया। बिल्कुल सही कहा। नापाकी से छूकर भी नहीं गुजरी थी।
یہ بس مسیح تھا جو مقدس۔ سچ میں تابع دار تھا۔ کون اس کی طرح؟ خدا کے تابع تھا، اور وہ دنیا کی کسی بھی چیز سے خوش نہ ہوا، اور اپنے دکھوں کے وقت بھی وہ کہتا ہے کہ اے خدا میں تیرا شکریہ ادا کرتا ہوں، اور میں کہوں گا کہ تمام شرائط مسیح میں پوری ہوئیں۔ میں توقع کرتا ہوں کہ بائبل کی درستگی کو ان واقعات میں ملحوظ خاطر رکھا گیا ہے کہ غیرت کی شرح پہلے ہے اور پھر نذیروں کی شرح بالکل۔ ہے۔ یہودی قوم خدا کے ساتھ وفادار نہ رہی تھی۔ مسیح جو کہ یہودا کا حقیقی خادم تھا، کامل انسان تھا، وہ آیا۔ یہودی قوم جسے انگور کی تاک کہا گیا ہے، جسے خداوند مصر سے لایا اور انگور پیدا کیے۔ یوحنا 15 میں مسیح نے کہا کہ انگور کا حقیقی درخت میں ہوں اور میرا باپ باغبان ہے۔ اس لیے مسیح حقیقی نذیر ہے جو آیا، اور خداوند کی مرضی اس کے ہاتھ خوب انجام بڑھنا۔ پائے گی۔ نذیروں کے تعلق سے بات کرنے کے بعد برکت ہے۔ میں 22ویں آیت میں برکت کے تعلق سے آپ کا تبصرہ چاہتا ہوں۔ آپ کیا کہیں گے؟ برکت اس وقت تک نہیں آتی جب تک آپ کے اندر پاکیزگی نہ ہو۔ ترتیب یہ ہے، پہلے خیمے کی ترتیب، پھر پاکیزگی، پھر اپنے مثبت اور منفی پہلوؤں کے ساتھ برکت۔ لکھا ہے ہارون اور اس کے بیٹوں سے یہ کہہ کے تم بنی اسرائیل کو دعا دیا کرنا کہ تم ان سے کہنا کہ یہ تحری برکت ہے، لیکن خوبصورت بات یہ ہے کہ سب کا تعلق خدا سے ہے۔ خداوند تجھے محفوظ رکھے اور تجھے برکت دے۔ صحیح۔ پہلی بات، خداوند اپنا چہرہ تجھ پر جلوہ گر فرمائے اور تجھ پر مہربان رہے۔ اور دوسری برکت، خداوند اپنا چہرہ تیری طرف متوجہ کرے اور تجھے سلامتی بخشے، جو کہ تسلیس کی طرف اشارہ ہے۔ جبکہ پاک ماحول میں یہ برکت دی جاتی ہے کہ یہ خدا کی اپنے لوگوں کے لیے یہ سوچ ہے کہ خدا ان کو بیک وقت 3 برکات دیتا ہے، اور یہاں خدا باپ آپ کے لیے ذمہ دار ہے کہ آپ کو برکت دے اور محفوظ رکھے، اور خداوند اپنا چہرہ تجھ پر جلوہ گر فرمائے اور تجھ پر مہربان ہو۔ یہ شاندار بات ہے، خداوند اپنا چہرہ تیری طرف متوجہ کرے اور تجھے سلامتی بخشے۔ شکریہ ڈاکٹر احسام، یہ بہت بابرکت گفتگو اور تفصیلات تھیں جس کے لیے کئی ایک ساتھ درکار ہیں، نظیروں اور کے ہم تعلق صرف سے اپنے کافی وقت ناظرین کو درکار کلام ہے۔ سے مستفید کروا رہے ہیں اور کلام کی بھوک اور مطالعے کے لیے تحریک دے رہے ہیں۔ پروگرام کا وقت ختم ہوا جاتا ہے، آئیے مہمانوں سے رائے جانیں۔ آج کے پروگرام سے آپ نے کیا سیکھا؟ ہم نے سیکھا ہے کہ تقسیمی اعتبار سے یہ قوم خداوند کے ساتھ وفادار نہ رہی، جیسا کہ ہم ہوسیہ کی کتاب سے یہ بات سمجھتے ہیں۔ ان کی تاریخ رہی ہے کہ یہ غیر معبودوں کی پرستش کرتے رہے۔ اس کے علاوہ ہم اس طرح بھی کرتے ہیں کہ جب ہم مسیح کو اپنے رویے سے ظاہر نہیں کرتے اور جب ہم اس کا لوگوں کے سامنے اقرار نہیں کرتے، یا جب ہماری مسیحت ظاہری ہوتی ہے۔ ہم نے یہ سیکھا ہے کہ ہمارا پاک ہونا ضروری ہے تاکہ خداوند ہمارے اندر آ کر کام کر سکے، کیونکہ وہ خود پاک ہے۔ ہم نے دیکھا کہ ازدواجی زندگی کی بنیاد نور میں چلنا ہے۔ خداوند نور ہے اور وہ چاہتا ہے کہ ہم اس کے نور میں چلیں اور تعلقات میں ایک دوسرے پر بھروسہ کریں۔ شکریہ، خدا آپ کو برکت دے۔ ڈاکٹر احسام، بہت آپ کا بھی شکریہ بھائی، خدا آپ کو برکت دے۔ عزیز ناظرین، آج کی قسط میں ہم نے سیکھا ہے کہ بے وفائی آدمی کی ہمیشہ ہی سے فطرت رہی ہے، اور یہ انسانوں کی عام فطرت ہے، اور یہ ان لوگوں کی فطرت بھی ہے جو خداوند کے نام سے کہلاتے ہیں، کیونکہ وہ خداوند کے ساتھ وفادار نہ رہے اور اپنے خدا پر پھر گئے اور بتوں کی پرستش کی۔ لیکن یہ مسیحت کی بھی فطرت ہے جو خدا سے پھر گئی ہے۔ یہ مذہبی نظام کی فطرت ہے جس نے مسیح کی جگہ دوسری چیزوں کو ترجیح دی۔ عزیز ناظرین، میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ اس جھوٹی شبیہ کی موجودگی میں ایک شخص ہمارے پاس آیا جو مسیح ہے اور واحد نذیر ہے۔ اگلے پروگرام میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ خدا آپ کو برکت دے۔ تیرا کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ، چاہے کچھ بھی ہو۔ تیری مانند یہ ہے زندہ، سونے سے بھی قیمتی، میرا دل یہ دے گواہی ہے، یہ کتاب عظیم نازل کرے اپنا کلام، شکستہ دلوں کو سکون ملے، تاریکی دور ہو میری راہیں روشن کر، دل اپنا کلام کثرت سے اے خدا بدل دے، رہائی دے کثرت سے پھل ملاؤ۔ کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ، چاہے کچھ بھی ہو۔